हालेलुया। मसीह यीशु में आप सबकी सलामती हो। खुदावन आप सबको बरकत दे। आइए मेरे अजीज़ों, रोज़ की तरह आज फिर हम खुदावंद के कलाम को सीखें। जो खुदा पाक रू ने मेरी रहनुमाई की है, मुझे सिखाया है कि मैं आप लोगों तक पहुंचा सकूं। बहुत ज़रूरी है खुदा के कलाम को सीखना, क्योंकि आप जानते हैं कि वक्त नज़दीक है, यीशु मसीह आ रहे हैं और हम अपने आप को तैयार करें उसकी आमद के लिए। जब वो आए तो कलाम कहता है कि हम हवा में उठकर उसका इस्तकबाल करेंगे। तो उसके लिए हम अपने आप को तैयार करें, उसके कलाम पर चलें, उसके कलाम को पढ़ें, उसके कलाम को सुनें और अपनी ज़िंदगी में अप्लाई करें। आइए आगे बढ़ने से पहले हम दुआ करेंगे, फिर हम खुदा के कलाम को सुनेंगे। यहोवा ज़िंदा पाक खुदा, हम आपका शुक्र करते हैं यीशु के नाम से। ए बाप, आज हम जितनी बातें तेरे कलाम से करें पाक खुदा, तेरी मर्ज़ी के ऐन मुताबिक हो पाक खुदा। और आज जितनी ज़िंदगियाँ खुदावन तेरे कलाम को सुने, यीशु मसीह नासरी के नाम से खुदावन ये 100 गुना फलदार साबित हो और तेरे कलाम को खुदावन अपनी ज़िंदगी में अप्लाई करें और तेरे कलाम के ऐन मुताबिक खुदावन पाक खुदा अपनी ज़िंदगियों को चलाएं और अपनी खुदावन पाक खुदा अपनी ज़िंदगी तेरे कलाम के मुताबिक गुजारें पाक खुदा, क्योंकि तू बहुत जल्द आने वाला है और हर एक के काम के माफिक देने के लिए अजर तेरे पास है। तेरा शुक्र करते हैं यीशु के नाम से पाक खुदा। खुदावन यीशु के नाम से मेरे होंठों का ज़िम्मा ले पाक खुदा, जितनी बातें तेरे कलाम में से की जाएं तेरी मर्ज़ी के मुताबिक हो। तेरा रूल कुद्दस हमारी रहनुमाई करे। यीशु मसीह नासरी के नाम से मांगते हैं, आमीन। आइए अजीज़ों, हम खुदावंद के कलाम को सुने, खुदावंद के कलाम को सीखें, जो बहुत ज़रूरी है। खुदा ने कहा कि मैंने अपने सब नामों से बढ़कर अपने कलाम को अज़मत दी है। मेरे अजीज़ों, खुदा हर चीज़ को टाल सकता है। कलाम में लिखा है कि आसमान और ज़मीन टल जाएंगी, पर मेरे मुंह की बातें हरगिज़ ना टलेंगी। इसका मतलब ये है कि खुदा हर चीज़ को टाल सकता है, लेकिन आप अपने कलाम को नहीं टाल सकता। कलाम में लिखा है कि उसने अपने सब नामों से बढ़कर अपने कलाम को अज़मत दी है। आप देखें कि यीशु नाम से मौज़ात होते हैं, यीशु नाम से मुर्दे ज़िंदा हो जाते हैं, पर खुदा ने कहा कि मैंने अपने सब नामों से बढ़कर अपने कलाम को अज़मत दी है। जब हम उसके कलाम को पढ़ते हैं, जब हम उसके कलाम को सुनते हैं, उस पर चलते हैं, अपनी ज़िंदगी बसर करते हैं, तो यकीनन खुदा का कलाम हमें छुड़ाता है। हालेलुया। आइए चंद बातें सीखें खुदावंद के कलाम में से। पौलुस रसूल का ख़त रोमियो के नाम, उसका 8 बाब और उसकी हम 5 आयत पर गौर करेंगे। क्योंकि जो जिस्मानी हैं वो जिस्मानी बातों के ख्याल में रहते हैं, लेकिन जो रूहानी हैं वो रूहानी बातों के ख्याल में रहते हैं। आमीन। मेरे अजीज़ों, यहाँ पर लिखा है कि जो जिस्मानी हैं वो जिस्मानी बातों के ख्याल में रहते हैं। अब जिस्मानी कौन है और उनके ख्यालात क्या हैं? वो हर वक्त अपने जिस्म के लिए ख्वाहिश करेंगे, अपने जिस्म की ज़रूरतों के लिए ख्वाहिश करेंगे। क्योंकि लिखा है कि जो जिस्मानी हैं वो जिस्मानी बातों के ख्याल में रहते हैं। यहाँ पर मैं आपको एक बात वाज़िया कर दूँ। कलाम में लिखा है कि जो रूह है वो जिस्म के ख़िलाफ़ है और जिस्म जो है वो रूह के ख़िलाफ़ है। तो लिखा है कि ये दोनों एक दूसरे के मुखालिफ हैं। अब जिस्म जो है, रूह जो है, वो ये कहती है कि आज मैंने दुआ करनी है, और जिस्म क्या कर रहा है? ख्वाहिश कर रहा है कि तूने दुआ नहीं करनी, तेरे और भी बहुत ज़्यादा काम है। रूह कह रही है कि मैंने आज फास्टिंग करनी है, और जिस्म ख्वाहिश कर रहा है कि नहीं, तुझे बीमारी है, तू फास्टिंग नहीं कर सकता। इसका मतलब है कि दोनों एक दूसरे के मुखालिफ हैं। तो यहाँ पर जो बात आई है, लिखा है
کہ جو جسمانی ہیں وہ جسمانی باتوں کے خیال میں رہتے ہیں. جیسے میں نے آپ کو کل بتایا کہ 3 حصے ہوتے ہیں. جو جسم اور روح ہے، وہ جو جسم اور خون ہے وہ ایک ہی ہے، لیکن جو روح ہے وہ خدا نے ہمیں دی ہے. لکھا ہے کہ خدا نے جب انسان کو بنایا تو اس کے نتنوں میں زندگی کا دم پھونکا اور انسان جیتی جان ہو گیا. پہلے انسان کو مٹی سے سانا بنایا، پھر دوسرا روح پھونکا. 2 چیزیں ہیں. لکھا ہے کہ روح جو ہے وہ جسم کے خلاف ہے اور جسم روح کے خلاف ہے، خواہش کرتا ہے. میرے عزیزو، یہاں پر جو بات آئی ہے، جو جسمانی ہیں وہ جسمانی باتوں کے خیال میں رہتے ہیں. ان کو یہ ہے کہ ہمارے جسم کی ہر خواہش پوری ہو جائے، ہماری ضرورتیں پوری ہو جائیں. جسم کی خواہش کی وہ کیا ہے؟ حسد، غصہ، جھگڑے، جادوگری، حرام کاری، ناپاکی، یہ ساری جسم کی خواہش ہیں. لکھا ہے کہ جو جسمانی ہیں وہ جسمانی باتوں کے خیال میں رہتے ہیں. ان کے ہر وقت جسم کے بارے میں خیال رہتے ہیں کہ ہماری جسم کی یہ جو خواہش ہے یہ پوری ہو جائے. ہاللویا. لیکن یہ ہمیں زندگی نہیں دے سکتی. لکھا کہ نہ دنیا سے محبت رکھو، نہ ان چیزوں سے جو دنیا میں ہیں. ہاللویا. جو جسمانی ہیں وہ جسمانی باتوں کے خیال میں رہتے ہیں. ان کے خیال جو ہیں وہ جسمانی ہوتے ہیں. روح جو ہے وہ آسمان پر جانی ہے باپ کے پاس، کیونکہ اس نے پھونکی ہے ہمارے اندر. جسم جو ہے وہ یہاں پر رہ جانا، مٹی میں جانا ہے، کیونکہ تو خاک ہے پھر خاک میں لوٹ جائے گا، یہ کلام کہتا ہے. اور روح جو خدا نے ہمیں دی ہے وہ آسمان پر جائے گی اس کے پاس. تو یہ بہت ضروری ہے ان باتوں کو سمجھنا. اور میری گزارش آپ لوگوں سے ہے کہ جب آپ اس کلام کو سنیں تو آپ اسپرٹ کے ساتھ سنیں، اپنی اسپرٹ کو اوپن رکھ کے سنیں کہ یہ کیا باتیں ہو رہی ہیں خدا کے کلام سے. ہاللویا. جو جسمانی ہیں وہ جسمانی باتوں کے خیال میں رہتے ہیں. ان کے خیال جسمانی ہیں. وہ جھوٹ بھی بولتے ہیں، وہ بے ایمانی بھی کرتے ہیں، وہ لالچ بھی کرتے ہیں. ان کے خیال اس طرح کے ہوتے ہیں. وہ جھگڑے بھی کرتے ہیں، لڑتے بھی ہیں، لڑائی جھگڑا بھی کرتے ہیں، جھوٹ بھی بولتے ہیں. ہاللویا. اور بہت سے کام جو جسم کے وہ کرتے ہیں. پر لکھا ہے کہ جو روحانی ہیں وہ روحانی باتوں کے خیال میں رہتے ہیں. اسپرٹ ہر وقت ان کے خیالات خدا کے کلام کے مطابق ہوتے ہیں. اور وہ کیا خیالات ہیں؟ وہ محبت رکھتے ہیں، وہ خوش رہتے ہیں، وہ اطمینان رکھتے ہیں، وہ ہمبل رہتے ہیں، وہ پریزگار رہتے ہیں، وہ نیکی کرتے ہیں، وہ بھلائی کرتے ہیں، وہ پاکیزگی زندگی گزارتے ہیں، وہ پاک رہتے ہیں. ان کے روحانی لوگوں کے خیالات یہ ہوتے ہیں، کیونکہ وہ اس بات کو جانتے ہیں کہ خدا نے کہا کہ جس طرح تمہارا بلانے والا پاک ہے، تم بھی اپنے سارے چال چلن میں پاک بنو. ہاللویا. جو جسمانی ہیں وہ جسمانی باتوں کے خیال میں رہتے ہیں. ان کے خیالات جسمانی ہوتے ہیں، ان کی سوچیں جسمانی ہوتی ہیں. ہاللویا. لیکن جو روحانی ہیں، جو اسپرٹ کے ساتھ چلتے ہیں، وہ خوش رہتے ہیں، وہ محبت سے بھرے ہیں، وہ پاک رہتے ہیں. وہ اپنی اسپرٹ کو شارپ کرتے ہیں، تیار کرتے ہیں، کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ اسپرٹ ہی، روح ہی آسمان پر جانی ہے باپ کے پاس. تو یہاں پہ لکھا ہے کہ اور جسمانی نیت موت ہے. جن کی جسمانی نیت ہے
वो क्या है, मौत है, मगर रूहानी नीयत ज़िंदगी और इत्मीनान है। जो रूहानी सोच रखते हैं, यानी कि जो खुदा के कलाम के साथ चलते हैं, खुदा के कलाम को अपनी ज़िंदगी में अप्लाई करते हैं और उसी के ऐन मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुजारते हैं, उनकी रूहानी सोच है, उनकी रूहानी नीयत है। तो लिखा है कि जो रूहानी नीयत है वो ज़िंदगी और इत्मीनान पाएगी, हासिल करेगी। हालेलुया। क्या आप जिस्मानी हैं या रूहानी हैं? क्या आपकी ख्वाहिशात जिस्मानी हैं या रूहानी हैं? आप इस बात को सोचें। मैं कल बता रहा था कि रूह जो है, अगर हम उसे पाक नहीं करेंगे, साफ़ नहीं रखेंगे, तो वो आसमान पर नहीं जाएगी। अगर उसे हम पाक रखेंगे, अपने जामे धोएंगे, तो वो आसमान पर जाएगी। क्योंकि खुदा ने यहाँ पर कहा है, अगर इसकी हम 9 आयत पर गौर करें तो लिखा है, लेकिन तुम जिस्मानी नहीं हो, लेकिन तुम जिस्मानी नहीं बल्कि रूहानी हो, बशर्ते के खुदा का रूह तुम में बसा है। हालेलुया। बशर्ते के खुदा का रूह तुम में बसा है। जब खुदा का रूह आएगा हमारे अंदर, तो हम अपनी जो हमारी रूह है, हम उसे शार्प करेंगे, उसे पाक करेंगे, उसे खुदा के पाक रूह के साथ चलाएंगे। हालेलुया। तो लिखा है कि फिर पाक रूह हमारी रूह के साथ मिलकर दुआ करता है। हालेलुया। हम इस बात को देखें, गौर करें, हम अपनी ज़िंदगी खुदा के कलाम के साथ चलाएं। मैं ख़ास करके उन बहन भाइयों से ये गुजारिश करूँगा जो गुनाह आलूदा ज़िंदगी में हैं, जो कहलाते तो मसीह हैं लेकिन है मसीह नहीं है। हालेलुया। उनसे गुजारिश करूँगा कि आप अपनी ज़िंदगी खुदा के कलाम के ऐन मुताबिक चलाएं। अगर आप लोगों ने निजात पहनी हुई है, निजात पाली है, बपतिस्मा लिया है, तो फिर खुदा के कलाम के ऐन मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुजारें। क्योंकि लिखा है कि जो तौबा कर कर फिर गुनाह करता है, वो खुदावन यस्सु को इलानिया ज़लील करता है, फिर मसलूब करता है। हालेलुया। बहुत से ऐसे लोग हैं बहन भाई, बपतिस्मा लेते हैं, गुनाहों का इकरार करते हैं, महीना 2 महीने 3 महीने चलते हैं, फिर गुनाह में चले जाते हैं, क्योंकि उनके ख्यालात जिस्मानी होते हैं, उनकी बातें जिस्मानी होती हैं। हालेलुया। तो वो दोबारा मसीह यीशु को मसलूब करते हैं, इलानिया ज़लील करते हैं। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ, अभी यीशु मसीह ने सलीब पे नहीं आना, सलीब लेने नहीं आना, बल्कि अभी यीशु मसीह ने अदालत करने आना है, इंसाफ करने आना है। तो लिखा है कि उसने कहा कि मैं बकरियों को अपने दाहिनी तरफ करूँगा, बाईं तरफ करूँगा, और भेड़ों को दाहिनी तरफ करूँगा, और कहूँगा भेड़ों को कि आओ मेरे बाप के मुबारक लोगों, आओ इस मरास में से लो, और बकरियों को कहूँगा कि इन्हें वहाँ फेंको जहाँ रोना और दांतों का पीसना है। अब आपने फ़ैसला करना है कि आपने गुनाह आलूदा ही ज़िंदगी गुजारनी है या खुदा के साथ चलना है। हालेलुया। क्योंकि ये बहुत ज़रूरी है, आपको बताना बहुत ज़रूरी है। क्योंकि लिखा है कि जो जिस्मानी हैं उनके ख़यालात, उनकी बातें जिस्मानी हैं, और जो रूहानी हैं, जो रास्तबाज हैं, उनके ख़यालात खुदा के कलाम के ऐन मुताबिक हैं। हालेलुया। आप इस बात पर गौर करें मेरे अजीज़ों। लिखा है कि जिस्मानी नीयत मौत है, रूहानी नीयत ज़िंदगी इत्मीनान है। इसलिए कि जिस्मानी नीयत खुदा की दुश्मन है। जिस्मानी नीयत जो है वो खुदा की क्या है, दुश्मन है। इसकी 7 आयत में लिखा है कि इसलिए कि जिस्मानी नीयत खुदा की दुश्मन है, क्योंकि ना तो खुदा की शरीयत के मुताबिक है, ना उसको समझती है। हालेलुया।
جو جسمانی نیت ہے وہ خدا کی دشمن ہے۔ ہاللیلویہ۔ آج میں دیکھتا ہوں کہ بہت سے لوگ اس بات کو نہیں سمجھ پا رہے۔ وہ کہلاتے مسیح ہیں لیکن ان کے کام جو ہیں وہ جسمانی ہیں۔ وہ اسپرٹ کے ساتھ نہیں چلتے، وہ روح کے ساتھ نہیں چلتے، وہ راست باز نہیں ہیں، وہ روحانی نہیں ہیں۔ وہ صرف ایماندار ہیں، وہ ایمان رکھتے ہیں اور باقی جسمانی کام بھی سارے کرتے ہیں۔ تو ایمان تو شیطان بھی رکھتا ہے، لکھا ہے کہ وہ بھی تھڑ تھڑاتا اور کانپتا ہے اور مانتا ہے کہ یسوع خدا کا بیٹا ہے۔ ہاللیلویہ۔ تو کلام میں لکھا ہے کہ ایمان بغیر اعمال کے مردہ ہے۔ اگر آپ عمل نہیں کر رہے تو آپ کا جو ایمان ہے وہ مردہ ہے، وہ آپ کو نجات نہیں دلا سکتا۔ ہاللیلویہ۔ کیونکہ جسمانی نیت کیا ہے؟ موت ہے۔ جو جسمانی خیالوں میں رہتے ہیں ان کو خدا واضح کر رہا ہے کہ ان کی جو نیت ہے وہ موت ہے۔ ہاللیلویہ۔ تو کلام میں لکھا ہے کہ گناہ کی مزدوری موت ہے۔ تو جب ہم جسمانی خیال میں رہیں گے تو ہم گناہ کریں گے، اور جب گناہ آئے گا تو موت آئے گی۔ ہاللیلویہ۔ سو ہم اس بات پر غور کریں، جتنی زندگیاں اس کلام کو سنیں اور سن کر سوچیں، کیا ہم جسمانی زندگی تو نہیں گزار رہے؟ کیا ہمارے خیالات جسمانی تو نہیں ہیں؟ ہاللیلویہ۔ کل پھر میں آپ کے سامنے حاضر ہوں گا خدا کے کلام کو لے کے۔ خدا کے کلام کی چند باتیں میں آپ کو بتاؤں گا جو خدا نے مجھے سکھائی ہیں، اور میں امید کرتا ہوں کہ جیسے جیسے آپ خدا کے کلام کو سنیں گے، آپ کی اسپرٹ میں یہ کلام جب جائے گا، آپ اپنی زندگیوں کو بدلیں گے، آپ اپنی زندگیوں کو چینج کریں گے۔ ہاللیلویہ۔ سو آئیے میں آپ کے لیے دعا کرتا ہوں تاکہ خدا پاک روح آپ کو سمجھ دے، آپ کو عقل دے، کیونکہ کلام میں لکھا ہے کہ خداوند کا جو خوف ہے نا وہ حکمت کا شروع ہے۔ تو لکھا ہے کہ جسے حکمت کی کمی ہے وہ مجھ سے مانگے، میں بنا ملامت کیے فیاضی سے دوں گا۔ تو اگر آپ کے پاس حکمت نہیں ہے خدا کے کلام کو سمجھنے کی، تو آپ اس سے مانگیں، وہ آپ کو دے گا، کیونکہ اس کا خوف جو ہے وہ حکمت ہی ہے۔ جب اس کا خوف آئے گا تو حکمت آئے گی، تو حکمت آئے گی، پھر ہم جسمانی نہیں رہیں گے بلکہ روحانی ہو جائیں گے۔ ہاللیلویہ۔ سو آئیے اپنی آنکھوں کو بند کریں۔ اے باپ یسوع کے نام سے میں آپ کی شکر گزاری کرتا ہوں اس اچھی باتوں کے لیے، اچھے کلام کے لیے۔ اے باپ یسوع کے نام سے جتنی زندگیاں آپ کے کلام کو سنیں، یسوع مسیح ناصری کے نام سے یہ کلام ان کی زندگیوں میں اثر چھوڑے، اور پاک خدا یہ 100 گنا پھلدار ثابت ہو، اور یہ اپنی زندگیاں آپ کے کلام کے عین مطابق گزاریں اور اپنے آپ کو آپ کی آمد کے لیے تیار کریں۔ اے باپ یسوع کے نام سے پاک خدا ان کی زندگیوں میں کلام گہرے میں جائے پاک خدا، اور خدا ان پاک خدا اثر چھوڑے، اور یہ 30 گنا نہیں، 60 گنا نہیں بلکہ 100 گنا پھلدار ثابت ہو۔ تیرا شکر کرتے ہیں، تیری تعریف کرتے ہیں یسوع کے نام سے پاک خدا۔ جتنی زندگیاں اس کلام کو سنیں، یہ ویڈیو جہاں جہاں بھی جائے، تیرا روح القدس انہیں ٹچ کرے پاک خدا، تیرا پاک روح ٹچ کرے انہیں یسوع کے نام سے۔ اے باپ یسوع کے نام سے ان کے لیے دعا کرتا ہوں، جتنے بیمار، جتنے خداوند پریشان کمزور بیماری کی حالت میں ہیں، خداوند اس ویڈیو کو سنیں اور پاک روح انہیں چھو لینا پاک خدا، انہیں برکت دینا، ان کی بیماریاں یسوع مسیح ناصری کے نام سے جائیں پاک خدا، اور پاک خدا وہ اپنی زندگی تجھے دیں اور تیرے نام کو جلال ملے۔ یسوع مسیح ناصری کے نام سے مانگتے ہیں۔